लंग्स कैपेसिटी, टाइडल वॉल्यूम हमने देखे, लंग्स वॉल्यूम देखे, तो लंग्स वॉल्यूम के बाद जो है वो लंग्स कैपेसिटी, तो ये भी 4 हैं। लेकिन जो जैसे लंग्स वॉल्यूम थे वो एक एक था, तो ये बनते हैं कम अज़ कम 2 या 2 से ज़्यादा लंग्स वॉल्यूम मिले तो फिर एक कैपेसिटी जो है वो बनती है। तो दीज आर फिक्स्ड एज दे डू नॉट चेंज विद द पैटर्न ऑफ ब्रीदिंग, यानी कि वॉल्यूम जो है उसमें तो कमी बेशी हो रही थी ना, कि सांस कम लिया या ज़्यादा लिया तो उसके मुताबिक जो इसकी मकदार थी वो कम हो रही थी या बढ़ रही थी, लेकिन ये कैपेसिटी है ये फिक्स रहेगी, यानी कि वो तो आपके वॉल्यूम के ऊपर डिपेंड है, आप कभी छोटा सांस ले रहे हैं कभी लंबा सांस ले रहे हैं, तो वो जो वॉल्यूम कम या ज़्यादा हो रहा था, लेकिन आपकी कैपेसिटी का मतलब है वो आपके लंग्स की वो स्पेस है जितनी वो रहेगी, उसमें आप बेशक कम डाल लें चीज़ या ज़्यादा डाल लें। तो सबसे पहले है इंस्पायरेटरी कैपेसिटी। इंस्पायरेटरी के से मुराद क्या है कि जो हम अंदर लेकर जा रहे हैं, अब जो हवा हम अंदर लेकर जा रहे हैं यानी कि वो मकदार जो हम ज़्यादा से ज़्यादा जिस्म के अंदर लेकर जाते हैं इन रेस्टिंग स्टेट, अब इसमें कौन सी आ रही ज़्यादा से ज़्यादा कौन सी आ जाएगी? एक तो हमने टाइडल वॉल्यूम जो था वो हवा अंदर लेकर जा रहे थे वो आ गया। दूसरा हमने क्या पढ़ा था, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, यानी कि जो नॉर्मल तो हम ले रहे थे लेकिन उसके बाद हमने ज़्यादा जो सांस अंदर लेकर गए, तो इसका मतलब क्या होगा कि जो हमारी इंस्पायरेटरी कैपेसिटी है वो इन दोनों का मजमूआ होगी कि यानी कि इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम जो है वो भी अंदर जा रहा है और टाइडल वॉल्यूम भी अंदर जा रहा है, तो दोनों मिलकर क्या बनाएंगे, यानी कि जो हमारी इंस्पायरेटरी कैपेसिटी है कितना हुजम जो है वो अंदर समा सकता है हवा का, तो वो क्या कहलाएगा, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी। तो टाइडल वॉल्यूम यानी कि अब इसमें आपको दोनों चीज़ें आ गई कि इसको जो सम अप है दो वॉल्यूम का मजमूआ है, एक तो टाइडल वॉल्यूम का है और एक IRV यानी कि इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम जो था वो दोनों मिलते हैं, यानी कि दोनों में क्या हो रहा था, हम इनहेलिंग का अमल कर रहे थे। तो टाइडल वॉल्यूम में एक नॉर्मल इनहेलिंग हो गई और IRV में मैक्सिमम इनहेलिंग भी हो गई। दोनों इनहेलिंग जब हो गई इसका मतलब मैक्सिमम जो हम इंस्पायरेटरी कर सकते थे, मैक्सिमम जो अंदर लेकर जा सकते थे वो कितनी थी, वो हमारा आ जाएगा इंस्पायरेटरी कैपेसिटी। तो वॉल्यूम ब्रीथिड इन फ्रॉम क्वाइट एक्सपायरेशन टू मैक्सिमम इंस्पायरेशन। क्वाइट एक्सपायरेशन क्या है, यानी कि कब शुरू होती है, जब बाहर निकाल दिया एक नॉर्मल रूटीन में, वहाँ से ये शुरू होता है अमल, और मैक्सिमम इंस्पायरेशन यानी कि जितना लंबा हम सांस अंदर लेकर जा रहे हैं इतना जो जितनी वो अंदर गई है वो कैपेसिटी मौजूद है, वो क्या कहलाएगी, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी। तो एवरेज जो कैपेसिटी है वो एक इंसान की मैक्सिमम वो 3 लीटर के दरमियान होती है कि हम 3 लीटर जो है वो ऑक्सीजन जो है वो अंदर लेकर जा सकते हैं। तो उसके बाद है वाइटल कैपेसिटी। अब ये यहाँ पे आपको समझ आ जाएगी उसकी, हमने टाइडल वॉल्यूम पढ़ा था 10% होता है, ठीक है, तो फिर मैंने ये भी कहा कि टाइडल वॉल्यूम जो है वो 50% तक भी जा सकता है, ऐसे कहा था। तो अब 50% कैसे, हमारी जो आगे वाइटल कैपेसिटी पढ़ेंगे वो है कितनी, 6 लीटर, ठीक है, तो ये एवरेज इंस्पायरेटरी कैपेसिटी वो कितनी है, 3 लीटर है। तो यानी कि उसका 50% तो बन गया ना यहाँ पे, कि हमने दोनों जो चीज़ें हैं यानी कि एक तो नॉर्मल इनहेल किया और फिर ज़्यादा इनहेल किया, तो ये टाइडल वॉल्यूम जो अंदर जा रहा है तो वो किस हद तक पहुँच सकता है, 3 लीटर तक जो है वो पहुँच सकता है, यानी कि जो कैपेसिटी है हमारी वो 3 लीटर या 50% तक उसको इन्हांस इसका मतलब हो सकती है। तो वाइटल कैपेसिटी क्या है, वाइटल कैपेसिटी टोटल अमाउंट ऑफ एयर एक्सेल्ड आफ्टर मैक्सिमल इनहेलेशन, यानी कि जो हमने मैक्सिमम इनहेल कर ली है, यानी कि जो हमारी पिछली इंस्पायरेटरी कैपेसिटी जो थी वो भी हमने अंदर पूरा जो है वो सांस खींच लिया, ठीक है, उसके बाद जो हम इनहेल एक्सेल कर रहे हैं तो वो क्या कहलाएगी, हमारी वाइटल कैपेसिटी। द वैल्यू इज़ अबाउट 4800 ml, यानी कि 4800 ml जो है वो एक इंसान की वाइटल कैपेसिटी जो है ये होती है। आगे टाइडल टोटल लंग कैपेसिटी वो 6 लीटर है, तो जो वाइटल कैपेसिटी है वो तकरीबन 4.8 मिलीलीटर जो है 4.8 लीटर जो है वो होती है, 48 ml होती है। ये वेरी करती है एज वाइज और बॉडी साइज वाइज, यानी कि बंदा बेस्टी है तो उसका और होगा,
بندہ نارمل ہے تو اس کا اور ہوگا، بڑھاپے کی عمر میں اور ہوگی وائٹل کیپیسٹی، اور نارمل جب ینگ ایج ہے تو اس میں اور ہوتی۔ تو اس میں یہ کس طرح اس کو کیلکولیٹ کیا جاتا ہے، یہ تین چیزیں آتی ہیں، ایک تو سر ٹائیڈل والیوم، یہ ویلیو ایوریج ویلیو ہے نا اس کی 4800؟ ایوریج، جی جی ایوریج ویلیو ہے، یہ ہر ٹھیک شخص ہے کی تب ویری کرے گی، یعنی کہ ایج وائز بھی ویری کرے گی، باڈی جی سائز ٹھیک ہے۔ وائز بھی ویری کرے گی، یہ ایک ایوریج ہے۔ تو یہ کیلکولیٹ کی کیسے کی جاتی ہے، تین اس میں جو ہمارے والیوم ہیں، اب ہم نے کیپیسٹی کا کیا پڑھا تھا کہ کیپیسٹی دو یا دو سے زیادہ والیوم کا مجموعہ ہوتی ہے، تو اب اس میں تین والیوم جو ہیں وہ ہمارے انکلوڈ ہیں، کون سا، ایک تو ٹائیڈل والیوم، ٹائیڈل والیوم کون سا تھا کہ ہم نارمل طریقے سے ہوا کو جو اندر لے کر آ رہے تھے، اس کے بعد انسپائریٹری ریزرو والیوم وہ کون سا تھا جو ہم نے زور زبردستی جتنا سانس اندر انہیل کر سکتے تھے وہ کیا، تیسرا کون سا ہے ایکسپائریٹری ریزرو والیوم، ایکسپائریٹری ریزرو والیوم کون سا تھا، ایک تو ٹائیڈل والیوم جو تھا یعنی کہ نارمل طریقے سے جو سانس باہر نکل گیا، ایکسپائریٹری ریزرو والیوم کیا تھا جو نارمل طریقے سے زیادہ فورسفلی ہم نے سانس باہر نکالا، تو یہ تینوں جو مل کر کیا بناتے ہیں کہ یہ سر آواز کٹ رہی ہے۔ پھیپھڑوں میں یعنی کہ یہ سپیس موجود ہے۔ جی آواز کلیئر ہے؟ یعنی کہ جی ہمارے سر اب پھیپھڑوں کلیئر کے ہے، اندر دوبارہ یہ سمجھائیے گا۔ یہ جو وائٹل کیپیسٹی ہے یہ تین چیزوں، تین والیوم جو ہم نے پڑھے، ایک تو ٹائیڈل والیوم، ٹائیڈل والیوم کیا تھا کہ نارمل جو انہیل کر رہے ہیں اور ایکسیل کر رہے ہیں دونوں، انسپائریٹری ریزرو والیوم کیا تھا، نارمل انہیل کیا اس کے بعد زبردستی جو انہیل کیا میکسیمم جتنا کر سکتے تھے، اور تیسرا جو تھا وہ کون سا تھا، ایکسپائریٹری ریزرو والیوم، یعنی کہ جو میکسیمم جو ہم کر سکتے تھے نارمل تو کیا تھا ٹائیڈل والیوم میں، تو جو میکسیمم ہم نے ایکسیل کیا، تو یہ تینوں جو مل کر بنتے ہیں وہ کیا بنتی ہے، وائٹل کیپیسٹی، یعنی کہ یہ وہ کیپیسٹی ہے ہماری باڈی کی، ہمارے پھیپھڑوں کی، جو ہم انہیل بھی کرتے ہیں اور ایکسیل بھی کرتے ہیں، تو یہ کیا کہلائے گی، ہماری وائٹل کیپیسٹی۔ لیکن جو آگے ہم ٹوٹل کیپیسٹی، اب اس میں آپ دیکھیں ہم نے چار والیوم پڑھے، چار والیوم میں کون کون سے تھے، ٹائیڈل والیوم، اور جو ہماری آئی آر وی، ای آر وی، اور ایک ریزیڈیل والیوم ہم نے پڑھا۔ اب جو وائٹل کیپیسٹی ہے اس میں ریزیڈیل والیوم شامل نہیں ہے، تین والیوم اس میں شامل ہیں، تو جس میں چاروں یعنی کہ جو اندر رہتی ہے جتنی ہوا ہمارے پھیپھڑوں کے، تو وہ بھی جب کاؤنٹ کیا جائے گا تو وہ ہماری بن جائے گی ٹوٹل لنگز کیپیسٹی، کے ہم ٹوٹل ہمارے لنگز میں کتنی ہوا جو ہے وہ آ سکتی ہے اور جا سکتا ہے، تو یہ ٹوٹل ہمارا آ جائے گا۔ تو وائٹل جو کیپیسٹی ہے یہ انڈیکیٹ کرتی ہے ایبلٹی کسی بھی شخص کی کہ وہ کتنا لمبا سانس لے سکتا ہے اور کتنا لمبا سانس جو ہے وہ باہر نکال سکتا ہے، یعنی کہ یہ دونوں کا مجموعہ ہے، ایک تو نارمل ویلیو اور پھر میکسیمم انہیلیشن بھی ہے اور میکسیمم ایکزیلیشن بھی ہے۔ تو جو وائٹل کیپیسٹی ہے اس کو 3 گنا زیادہ ہونا چاہیے ہماری ٹائیڈل والیوم کا، یعنی کہ ٹائیڈل والیوم جو تھا ہمارا ایک نارمل روٹین میں تھا، تو اس کا مطلب ہے وہ ہم نے اگر پڑھا تھا ٹائیڈل والیوم تو وہ کتنا تھا، عمومی طور پر 500 سے یعنی کہ جو نارمل 500 ml ہم نے پڑھا تھا ٹائیڈل والیوم جو ہے وہ ہوتا ہے، تو اس کا کم از کم یہ 3 گنا زیادہ ہوتا ہے وائٹل کیپیسٹی۔ کیونکہ اس میں آئی آر وی بھی ہے، آئی آر وی میں 1200 سے اوپر ہم جا رہے تھے، اسی طرح ای آر وی ہے اس میں بھی ہم جو ہے وہ جا رہے تھے، تو تینوں کا جب مجموعہ بنے گا تو یہ تقریباً جو ٹوٹل والیوم کا جو لیول ہے وہ 48 ml ایوریج جو ہے وہ ہوتا ہے۔ تو جو وائٹل کیپیسٹی ہے یہ سم ٹائم ریڈیوس کم ہو جاتی ہے ڈیو ٹو obstructive ڈسارڈر ہو یا ریسٹرکٹیو ڈسارڈر ہو، یعنی کہ جو بھی لنگز کے ڈسارڈر ہیں ان، یا ناک کا کوئی مسئلہ ہے، ٹریکیا کا کوئی مسئلہ ہے، ہوا اندر نہیں آ رہی ہے، باہر نہیں جا رہی صحیح طریقے سے، ناک بند ہے، زکام ہے، نزلہ ہے، تو اس صورت میں یہ افیکٹ ہوتی ہے۔ تو اس لیے یہ جو اس کا دار و مدار ہے وہ کس کے اوپر ہے،
हमारी मस्कुलर स्ट्रेंथ के ऊपर। डेफिनेटली जितने हमारे मस्कुलर जो है वो स्ट्रेंथ होगी और लो एयरवे रेजिस्टेंस हमें बाहर से अंदर लेकर आने और बाहर निकालने में अगर कोई हमें मसला नहीं है, लो एयरवे रेजिस्टेंस है यानी कि उसमें रेजिस्टेंस नहीं है, तो जारी बात है ये हम मैक्सिमम हो सकती है वाइटल कैपेसिटी। उसके बाद है टोटल लंग कैपेसिटी। टोटल लंग कैपेसिटी क्या है, इसमें चारों वॉल्यूम का मजमुआ होता है, यानी कि ये वो मकदार है जो हमारे फेफड़े ज़्यादा से ज़्यादा जज़ब कर सकते हैं और फेफड़ों के अंदर यानी कि एक निकाल भी रहे हैं, लेकर भी आ रहे हैं, उसके बाद जो अंदर भी मौजूद रहती है उनका भी मजमुआ है। तो हमने रेजिडुअल वॉल्यूम पढ़ा था, कितना था, तकरीबन 1200 ml, और हमने पीछे क्या पढ़ा, वाइटल कैपेसिटी वो कितनी थी, 48 ml। तो ये टोटल कैपेसिटी है, यानी कि 48 ml वो थी, 1200 वो भी अब इसमें शामिल होगी। तो जो हमारे बॉडी की यानी कि टोटल लंग्स की कैपेसिटी है वो कितनी है, 6000 ml, 6 लीटर जो है वो हमारी कैपेसिटी है, यानी कि हवा हम हमारे फेफड़ों में एक वक्त में तकरीबन 6 लीटर तक जो है वो हवा की कैपेसिटी मौजूद होती है। तो ये नॉर्मल वैल्यू जो है वो 6 लीटर होती है। इसमें फार्मूला आपको बता दिया कि टीएलसी क्या है, कि उसमें आपका टाइडल वॉल्यूम भी है, उसमें आपका जो आईआरवी भी है, उसमें आपका एक्सेल वाला ईआरवी भी है और रेजिडुअल वॉल्यूम, चारों वॉल्यूम जो है वो मौजूद होते हैं। तो इसको क्या कहा जाता है, टोटल लंग्स कैपेसिटी। टीएलसी जो है ये बढ़ भी सकती है और कम भी हो सकती है। बढ़ कैसे सकती है, इंक्रीज हो जाती है पेशेंट यानी कि है वो मरीज़, लेकिन उसमें ज़्यादा हो सकती है। कैसे, एम्फीजिमा अगर कंडीशन होगी तो उसमें ज़्यादा। उसमें एम्फीजिमा क्या है, यानी कि ये एक ऐसी बीमारी है, चाहे वो स्मोकिंग की वजह से हो या किसी और डिसऑर्डर की वजह से लंग्स के जो हमारी लाई हैं, यानी कि जहाँ पर वो आखिर के अंदर फेफड़ों के अंदर जो है वो एयर सैक होती हैं, वो डायलेट हो जाती हैं, यानी कि वो फैल जाती हैं। तो उस सूरत में जब वो फैलेंगी तो जारी बात है हवा बाहर से ज़्यादा अंदर आएगी, तो जो अंदर है वो भी ज़्यादा रहेगी और बाहर उसी हिसाब से इसमें जो तब्दीली है वो आ सकती है। और इसमें कमी भी आ सकती है किस सूरत में, अगर कोई अबनॉर्मेलिटी आ जाए चेस्ट के ऊपर, या अबनॉर्मेलिटी हो यानी कि पोस्चर हमारा ठीक नहीं है, गोल कमर है या ना हमवार कंधे हैं, तो उस सूरत में क्या होता है, गोल कमर है या ना हमवार कंधे हैं, तो फेफड़े जो है वो हमारे दब जाते हैं, उनके ऊपर दबाव आता है तो वो दबे होते हैं। तो जब दब जाते हैं तो वो पूरी तरह जो उनका एक लिमिट है, लचक जो उनकी है वो पूरी उसके मुताबिक वो ज़्यादा खुल नहीं सकते। तो उस सूरत में जो हमारी टोटल लंग कैपेसिटी है वो कम हो जाती है। तो 80% से अगर ये कम हो रही है तो उसको रिस्ट्रिक्शन कहा जाता है। अगर ये 120% से ज़्यादा है तो उसको हाइपर इन्फ्लेमेशन कहा जाता है। और टोटल लंग कैपेसिटी अब चूँकि ये स्पायरोमेट्री से तो मेजर नहीं की जा सकती, क्योंकि स्पायरोमेट्री में क्या है, रेजिडुअल वॉल्यूम नहीं आएगा, तो इसको मेजर फिर करने का तरीका क्या है, हीलियम डाइल्यूशन है, यानी कि मुख्तलिफ गैसेज होती हैं हीलियम, और तो उनकी मौजूदगी में, उसके अलावा अमोनिया गैसेज, उनकी मौजूदगी में इसकी जो कैपेसिटी है वो मेजर की जाती है, जो कि लेबॉर्ट्रीज़ में जो डॉक्टर हैं एनेस्थीसिया वाले वो इसको मेजर कर सकते हैं। तो लेकिन आसानी यानी कि ये बिल्कुल आसान प्रोसेस नहीं है स्पायरोमेट्री की तरह। स्पायरोमेट्री में तो आप बिल्कुल आसान सा एक मेथड है कि एक मशीन है, हमने लंग्स के ऊपर जो है, नाक के ऊपर या मुंह के ऊपर जो है वो डिवाइस लगा लेते हैं और मैक्सिमम इनहेल कर लेते हैं, तो पता चल जाता है जितनी हवा अंदर गई है इतनी बाहर निकल आई है। तो ये टोटल लंग कैपेसिटी जो है इसको मेजर करना आसान नहीं है, तो ये डॉक्टर जो हैं वो मेजर करते हैं। उसके बाद जो चौथी कैपेसिटी है, फंक्शन रेजिडुअल कैपेसिटी। फंक्शन रेजिडुअल कैपेसिटी क्या है, इट इज़ द अमाउंट ऑफ एयर रिमेनिंग इन द लंग्स एट द एंड ऑफ नॉर्मल एक्सहेलेशन, यानी कि जो रेजिडुअल वॉल्यूम हमने पढ़ा था वो, और जो एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है वो, दोनों ये मिलकर जो है वो क्या बनता है, फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम बनता है। नॉर्मल वैल्यू जो है वो इसकी 1800 से 2200 ml होती है, इसको एफआरसी कहा जाता है। और ये दो चीज़ें यानी कि रिजर्व वॉल्यूम हमारा, रेजिडुअल वॉल्यूम हमारा, और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम जो है। एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या था, यानी कि एक वो भी तो अंदर ही था ना, रेजिडुअल वॉल्यूम तो वो वॉल्यूम था कि जो एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम भी निकल गया उसके बाद भी वो मौजूद रहा है। एक्सपायरेटरी तो काउंट में आ गया बाहर स्पायरोमेट्री के जरिए, लेकिन रेजिडुअल वॉल्यूम तो निकला ही नहीं, ये वो रहा। एक्सपायरेटरी अब नॉर्मल रूटीन में नहीं निकल रहा था, नॉर्मल रूटीन में जो निकल रहा था वो टाइडल वॉल्यूम था, एक्सपायरेटरी को हमने ज़बरदस्ती निकाला था। तो इसका मतलब है जब नॉर्मल रूटीन चल रही होगी
تو یہ ایکسپائریٹری ریزرو والیوم بھی ہمارے پھپھڑوں کے اندر موجود ہوگا اور ریزیڈیل والیوم جو ہے وہ بھی ہمارے پھپھڑوں کے اندر موجود ہوگا. تو یہ دونوں کا جو مجموعہ ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ فنکشن ریزیڈیول کیپیسٹی ہے فارسی کہا جاتا ہے. یہ بھی افیکٹ ہوتی ہے ہائٹ سے، جینڈر وائز، پوسچر وائز یا چینج ان لنگ کمپلائنس. ہائٹ جو ہے یہ گریٹسٹ اس کا انفلوئنس ہوتا ہے. جتنا قد لمبا ہوگا جو ڈیفینیٹلی سائز ہے اس میں بھی جو لنگ سائز ہے اس میں بھی فرق ہوگا. تو جو ہائٹ ہے اس کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے. اس طرح جینڈر ہیں، جو میل ہیں ان کی کیپیسٹی زیادہ ہوتی ہیں کیپیسٹی، اور جو فیمیل ہیں ان کی کیپیسٹی کم ہوتی ہیں. پوسچر افیکٹ کرتی ہے. نارمل پوسچر ہے تو یہ ہماری کیپیسٹی ٹھیک ہوگی. اگر نارمل پوسچر نہیں ہے، گول کمر ہے یا خالی کمر ہے، نہ ہموار کندھے ہیں، تو صورت میں کیا ہوگا؟ جس طرف بھی جو ایشو ہوگا اس طرف سے جو پھپھڑے ہیں ان کے اوپر دباؤ آئے گا تو کیپیسٹی ہماری کم ہو جائے گی. تو اس طرح جو ہے یعنی کہ یہ ٹوٹل لنگز کیپیسٹی کہلاتی ہیں ہماری، یعنی کہ 4 والیوم اور 4 لنگز کیپیسٹی ہوتی ہیں. اس کے بعد اسپائرومیٹری جو ہے وہ ہم ڈسکس کر رہے تھے. وہ کیا ہے؟ اسپائرومیٹری انوینٹڈ کی گئی جان جو ہے ڈاکٹر جان، اس نے اس کو انوینٹ کیا. سرجن تھا 1846 میں. یہ طریقہ کار جو ہے وہ اس نے انوینٹ کیا تھا. اس میں کیا ہے؟ یہ ڈائگنوسٹک ٹیسٹ ہے دیٹ پرووائڈ ڈفرنٹ میئر آف لنگز کیپیسٹی، یعنی کہ جو لنگ کیپیسٹی ہے اس کے مختلف جو چیزیں اور یا مختلف جو لنگز والیوم ہیں ان کو میئر کیا جاتا ہے. دس ٹیسٹ میئر دا اماؤنٹ آف ایئر دیٹ لنگز کین ہولڈ، کہ وہ جتنی ہمارا لنگز ہے اس کو ہولڈ کر سکتا ہے. دا ٹیسٹ آلسو میئر ہاؤ فورسفلی ون کین ایمپٹی ایئر فرام دی لنگز. اب کیا اس میں کیا جاتا ہے کہ پہلے جو ٹائیڈل والیوم ہے وہ کیسے میئر کیا جاتا ہے؟ ڈیوائس لگا دی جاتی ہے ناک میں. آپ کو آگے یہ دیکھیں اس تصویر میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس کا جو ناک ہے وہ بند ہے، ناک کے اوپر بھی ڈیوائس ہے، اور جو منہ ہے اس کے ذریعے جو بھی وہ آکسیجن وہ لے رہا ہے وہ ڈائریکٹلی کنیکٹ ہے اس کمپیوٹر کے ساتھ. تو وہ جتنی میکسیمم نارمل روٹین میں اندر لے کر جا رہا ہے، نارمل روٹین میں باہر لے کر آ رہا ہے، وہ یہاں پر ریڈنگ شو اس کی ہو جائے گی کہ اتنی لے کر گیا اتنی باہر نکال رہا ہے، تو ٹائیڈل والیوم کا پتہ چل جائے گا. اب پھر اسے کیا کہا جائے گا؟ جی اب آپ نے زور سے اندر سانس لینا اور میکسیمم کھینچیں. جب وہ میکسیمم اس کو کھینچے گا تو وہ کیا آ جائے گا ہمارے پاس؟ انسپائریٹری ریزرو والیوم آ جائے گا کہ یہ کتنی کھینچ سکتا ہے میکسیمم. تو وہ انسپائریٹری ریزرو والیوم وہ بھی اس کے اوپر ریڈنگ آ جائے گی کہ نارمل روٹین میں اتنی کھینچ رہا تھا، اس میں اب اس نے اتنی زیادہ کھینچ لیا. اس کا مطلب جو ڈفرینس ہے وہ ہمارا کیا آ جائے گا؟ انسپائریٹری ریزرو والیوم. اب نارمل روٹین میں جو باہر نکال رہا تھا وہ ہمارا ٹائیڈل والیوم تو پتہ چل گیا تھا ایکسپائریٹری کا. اب زبردستی جتنی زیادہ وہ باہر نکالے گا تو وہ کون سا والیوم ہمارے سامنے آ جائے گا؟ ایکسپائریٹری ریزرو والیوم. تو یہ تینوں ریڈنگز جو ہیں وہ نوٹ ہو جائیں گی. اب ریزیڈیل والیوم وہ والیوم ہے جو اندر ہی رہے گا، یعنی کہ وہ اس نے زور زبردستی بھی کر لی، سارا والیوم باہر نکلا لیکن وہ ریزیڈیل والیوم تو اندر تھا، تو وہ پھر جو ہے وہ میئر نہیں کیا جاتا، نہیں ہو سکتا اس کے ذریعے کہ وہ ایکوریٹ کتنا تھا. تو نارمل وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ وہ تقریباً 1200 ml ہوتا ہے. تو فورسڈ وائٹل اس میں جو ہے وہ اسپائرومیٹری کے ذریعے 2 چیزیں دیکھی جا رہی ہیں. فورسڈ وائٹل کیپیسٹی میکسیمم اماؤنٹ آف ایئر یو کین فورسبلی ایکزیل فرام یور لنگس آفٹر فلی انہیلنگ. آپ نے فلی طور پر انہیل کر لیا، اس کے بعد میکسیمم ایکزیل آپ کتنا کرتے ہیں؟ تو یہ ٹوٹل کیپیسٹی کا تقریباً 80% بنتا ہے، یا اس کو اگر ہم کہیں تو 4.8 لیٹر بنتا ہے جو ہم نے وائٹل کیپیسٹی پڑھی تھی. تو وہ 4.8 لیٹر ہی تھی. جو ہم نے لنگز کیپیسٹی ٹوٹل لنگ کیپیسٹی پڑھی تھی وہ 6 لیٹر تھی. تو بیکاز سم ایئر ریمین ان یور لنگز آفن آفٹر یو ایکزیل. اب کیا کہہ رہا ہے کہ کچھ جو آکسیجن ہے وہ پھر بھی ہوا اندر رہتی ہے. وہ کون سی تھی؟ وہ ریزیڈیل والیوم والی. تو وہ نہیں میئر ہوئی. یہ 4.8 لیٹر